नावल इश्क एक तमन्ना राइटर मोमना शाह। वो गहरी नींद में थी जब किसी ने उसके कंधे को जोर से हिलाया। वो डर कर उठी थी। उसके सामने सजी संवरी एक खूबसूरत सी लड़की खड़ी थी। वो मुस्कुराकर उसे देखने लगी थी। और तुम्हें तैयार कर दो, उस लड़की ने प्यार से उसके चेहरे पे हाथ फेर कर कहा। यहाँ किसी की शादी है। वो बाहर से गानों की आवाज़ और सामने खड़ी लड़के को इतना सजा संवरा देख इश्तियाक से मुस्तफसर हुई। उस लड़की ने उसे सर से लेकर पैर तक मुस्कुरा कर देखा। वो 14 साल बच्ची अपने कद काठ से किसी 17 साल जवान लड़की जैसी दिखती थी। हाँ, यहाँ रोज़ बारात आती है और इस बारात के साथ दुल्हन बनकर कई लड़कियों के अरमान, इज्जतें और राहें रुखसत होती हैं। उन्होंने नरमी से कहा। मतलब वो हैरान हुई। मतलब ये कि तुम जल्दी से ये पहनो, इधर वॉशरूम में है, इधर वॉशरूम है। उस लड़की ने उसकी बात का जवाब दिए बगैर ही उसे कपड़े पहनने के लिए भेजा। कुछ देर बाद जब वो कपड़े पहन कर निकली तो वो लड़की संजीदगी से उसे कई लम्हे तकती रही। उसको जेवर पहना कर हल्का हल्का आप करने लगी थी, हल्का हल्का मेकअप करने लगी थी। तुम्हें नाचना आता है? उस लड़की ने शीशा में उसका अक्स देखकर पूछा। नाचना? वो हैरान हुई। हाँ, नाचना। उस कंधे पे हाथ रखकर शीशा में दिखती उसके अक्स को देखकर मुस्कुराई थी। नहीं, बिया ने नफ़ी में सर हिलाया। ठीक है। उस लड़की के चेहरे पे परेशानी नुमाया हुई थी। क्या हुआ, कोई परेशानी वाली बात है? बिया ने मुड़कर पूछा। नहीं, कोई परेशानी वाली बात तो नहीं। उन्होंने गहरी सांस लेकर कहा। तुम बैठो, मैं आती हूँ। उसे कमरे में बैठने की हिदायत देती खुद निकल गई थी। भाई, वो बहुत छोटी है, उसे नाचना नहीं आता, पर मैं जल्द उसे सिखा दूंगी। खुदा आप उसे इतने बड़े इम्तिहान में ना डालें। कुछ साल उसे नाचने दें, उसके बाद आपके दिल में जो है आप वही करिएगा। उसने हिम्मत करके अपना मुद्दा बयान किया। तो क्या चाहती है हरने आने वाले को? हार नहीं आने वाले को मैं बस खाने बिठा दूँ। जब सब बैठकर खाएंगी तो वो धंधा कैसे चलेगा? वो भड़क की उठी थी। वो नाचेगी ना, नाच कर कमाएगी, पर अभी वो सब नहीं। उसने बेबसी से कहा। अरे यहाँ मर्द लोग नाचने गाने से लुत्फानंदोज होने के बाद भी कुछ मांगते हैं। जब सब नाचती रहेंगी तो कट्ठा एक दिन ठप हो जाएगा। वो हाथ नचाती दांत पीस कर गोया हुई। ऐसा नहीं होगा, उसने संजीदगी से जवाब दिया। ठीक है, पर ज़्यादा दिन मैं इंतज़ार नहीं करूँगी। बाई ने अंगड़ाई लेकर कहा। वो धीरे से सर हिलाती वापस उसके पास आई थी। आज से हम नाचना सीखेंगे, उसने मुस्कुराकर बताया। नाचना? पर क्यों? उसने मुंह बनाया। क्योंकि यहाँ नाच कर इज्जत बेचने वालियों की इज्जत सलामत रहती है। उनका लहजा गहरा था। मैं समझी नहीं, बिया ने हंस कर कहा। खैर है, समझने की पूरी उम्र पड़ी है, समझ जाओगे। आपका नाम क्या है? बिया ने उसके चेहरे को देख इश्तियाक से पूछा। नाम तो मेरा जन्नत था, अब मुझे सब उल्फत के नाम से जानते हैं। वो उसे बताती टेप रिकॉर्डर के पास आई थी और कुछ ही देर में उस पर एक मुदर दोनों बजने लगी थी और उल्फत धीरे धीरे उसे इस मुदर दोनों पर नाचना सिखाने लगी थी। सीखते सीखते कई महीने बीत गए। अब वो नाचना सीख चुकी थी और आए रोज़ महफिल में नाचना उसका मामूल बन गया था। अब तो वो ये भी जान गई थी कि वो कहाँ आ फंसी है। जब वो नाचती दो देखने वाले उसकी दाद में ज़मीन आसमान की कलाबें एक कर देते। नोटों की भरमार जब उसके वजूद से टकराती तो उसे ऐसा लगता जैसे किसी ने उस पर पत्थर बरसाए हों। लोगों की गलीज नजरें तब से सब उसे किसी रेंगते जहरीले सांप की मानद अपने वजूद पे महसूस होते। पर जब तक वो यहाँ से निकल नहीं सकती थी तब तक वो अपने इज्जत बचाने की खातिर नाच ही सकती थी। वक्त धीरे धीरे ऐसे ही बीतने लगा था। वो की सलाह हसीन जवान दिलकश खूबसूरत दोशीज़ा बन चुकी थी। आज किसी बड़ी जगह पे फंक्शन था, अमीरों का फंक्शन, बल्कि अय्याशों का फंक्शन, जहाँ जाने के लिए बहुत सी रकासत तैयार हुई थी। उनमें से एक वो भी थी, शोला। हाँ, उसका नाम बिया से शोला हो चुका था। उसकी एक साथी भी यहाँ बन गई थी, उसका नाम शैला था। दोनों एक दूसरे की टाल बनकर खड़ी रहती थी और उल्फत का साथ तो उनके लिए ऐसा जैसे उनकी माँ का। वो लोग जैसे पहुंची वहाँ एक महफिल लगी थी। मुल्क के तमाम नामवर सियासतदान वहाँ मौजूद थे। दो दो करके नाचने के लिए लड़कियाँ गई थी और सबसे आखिर में बारिश शोला की थी। वो भागती हुई महफिल में नाचने के लिए कमरे से निकली थी। इर्द गिर्द जगमगाती लाइटें, रंगीन पर्दे, फूलों की सजावट माहौल को हसीन बना रही थी। वो नारंगी रंग का भारी कामदार शरारा पहने, होंठों पे सुर्ख लिपस्टिक और आंखों पे गहरा मेकअप, माथे पे भारी झूमर पहने वो भागते भागते किसी से बुरी तरह से टकराए थे। मुकाबिल ने उसे थामने की बजाय खुद को उससे बचाना चाहता। वो लड़खड़ाकर दीवार का सहारा लेती बमुश्किल खड़ी हुई थी। निगाहें उठाकर जैसे ही मुकाबिल को देखा वो अपनी जगह जैसे थाम सी गई। इससे पहले कि वो उससे कोई बात करती वो उसे बगैर एक रजा देखे उसके पहलू से होकर निकल गया था। वो हैरान और परेशान से खड़ी थी। शोला जल्दी करो। शैला उसे कलाई से थाम कर अपने पीछे घसीटा। शैला। वो उसने शैला के पीछे चलते कुछ कहना चाह पर उसके लब न जाने क्या सोचकर सिल गए थे। जल्दी।
وہ اس کو رکتے دیکھ اس کا ہاتھ کھینچ کر اسے ڈانس فلور پر چھوڑائی تھی اور ارد گرد سب بیٹھے تھے اور بالکل اس کے سامنے میر عالم بیٹھا تھا۔ شعلہ کی آنکھوں میں آنسو چمکنے لگے تھے، دھیرے دھیرے اس کے پیر تھر تھرانے لگے تھے۔ یہ نہ تھی ہماری قسمت کی وصال یار ہوتا، اگر اور جیتے رہتے یہی انتظار ہوتا۔ اس کا ہوا میں لہرا کر اس کے چہرے پہ سے دھیرے دھیرے سرکنے لگا تھا۔ وہ جھومتی ہوئی دھیرے دھیرے چہرے پہ پڑا گھونگھٹ اٹھانے لگی تھی۔ تیرے وعدے پر جیے ہم تو یہ جان جھوٹ جانا کہ خوشی سے مار نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا۔ گھونگھٹ کو اٹھا کر پیچھے پلٹا تھا اور پیروں کو آپس میں الجھا کر وہ آنکھ میں نمی لیے مسکرائی تھی۔ تیری نازکی سے جانا کہ بندہ تھا عہد بودا، کبھی تو نہ توڑ سکتا اگر استوار ہوتا۔ وہ ہاتھوں کو دائیں بائیں لہراتی تھوڑی کو ذرا سا اوپر اٹھاتی میر عالم کے پاس سے لہراتے ہوئے گزرتی۔ میر عالم کے ماتھے پہ لاتعداد شکروں کا جال بچھا تھا۔ کوئی میرے دل سے پوچھے تیرے نیم کش کو یہ خلش کہاں سے ہوتی جو جگر کے پار ہوتا۔ وہ زمین پہ بیٹھ کر اپنا پیر پیٹ کے پاس رکھتی، اپنا سر اپنے گھٹنے پہ دھر کر مسکرائی تھی۔ اس کی مسکراہٹ پہ یکدم تالیوں اور سیٹیوں کی آواز گونجی تھی۔ یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست نا سے، کوئی چارہ ساز ہوتا، کوئی غمگسار ہوتا۔ وہ گھٹنوں کے بال بیٹھتی، اپنے دونوں ہاتھ آپس میں ملا کر چھوڑتی، ایک ادا سے آنکھوں میں آئی نمی کو جھٹکتی جھومی تھی۔ رگے سنگ سے ٹپکتا وہ لہو کہ پھر نہ تھمتا، جسے غم سمجھ رہے ہو یہ اگر شرارہ ہوتا۔ کمر پہ ہاتھ رکھتی، بال کھاتی لہراتی وہ ہر کسی کے پاس سے ہو کر گزرنے لگی تھی۔ غم گرچہ جان غسل ہے پہ کہاں بچیں کہ دل ہے، غم میں اشک گر نہ ہوتا، غم میں روزگار ہوتا۔ وہ ایک دل ہاتھ پہ رکھتی، سر کو نفے میں ہلاتی، چہرے پہ افسردہ تاثرات لے آئی تھی۔ کہوں کیسے میں کہ کیا ہے شب غم بری بلا، مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا۔ وہ دونوں بازو چہرے کے پاس لا کر دھیرے دھیرے ہٹانے لگی تھی۔ عالم وہاں سے اٹھ کر نکلنے کی تگدو میں تھا۔ اس کو جاتے دیکھ اس کی سانسیں اٹکی تھی۔ وہ ناچتے ناچتے اس کے قریب آئی تھی۔ ہوئے مر کے ہم جو رسوا ہوئے، کیوں نہ غرق دریا، نہ کبھی جنازہ اٹھتا نہ ہی کہ مزار ہوتا۔ وہ اس کے گرد گھومتی، آنکھوں سے اپنا شکوہ بیان کرنے لگی تھی۔ میر عالم نے 7 نظریں بیزاریت سے ادھر ادھر گھمائی تھیں۔ اسے کون دیکھ سکتا کہ یگانہ ہے، وہ یک تھا جو دوئی کی بو بھی ہوتی تو کہیں 2 4 ہوتا۔ وہ اس کے قریب آ کر اس کے دل کے مقام پر اپنا ہاتھ رکھ گئی تھی۔ عالم نے خود سے دور جھٹکا تھا، شعلہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپکا تھا، مگر وہ مسکرائی تھی۔ یہ مسائل تصوف، یہ تیرا بیان غلب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ بیدہ خوار ہوتا۔ وہ اسے جاتا دیکھ اس کی پشت کو دیکھ آنکھیں میچ گئی تھی۔ یکدم تالیوں اور سیٹیوں کی آواز گونجی تھی۔ وہ وہاں سے بھاگ گئی تھی۔ عالم کو ڈھونڈنے پر وہ وہاں سے شاید جا چکا تھا۔ اس کا کوئی اتا پتہ نہ تھا۔ وہ اپنے آنسو پیتی واپس اسی کمرے میں آئی تھی جہاں وہ سب ٹھہری ہوئی تھیں۔ کیا ہوا شعلہ، رو کیوں رہی ہو تم؟ شعلہ نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا۔ کچھ نہیں، بس ویسے ہی آنکھ بھر آئی تھی، اس نے لب کچل کر جواب دیا۔ تم مجھ سے چھپا رہی ہو، شعلہ نے شکوہ کیا۔ وہ یار میرا کزن یہاں تھا پر شاید اس نے مجھے پہچانا نہیں، مجھے واپس جانا تھا، میرا دم گھٹتا ہے یہاں۔ وہ سوکھا حلق تار کر کے کہتی، آخر میں پھوٹ کر رو پڑی تھی۔ تم پریشان ہو، اگر تمہارا کزن یہاں پہ ہوتا تو اس کا مطلب وہ ایک بڑی نامور ہستی ہے، ہم الفت بازی سے بات کریں گے، وہ کوئی نہ کوئی حال نکال ہی لیں گی۔ شعلہ نے اس کے ہاتھ تھام کر اسے تسلی دی۔ یہ پتہ نہیں میں اس دل سے کبھی نکل بھی پاؤں گی یا نہیں۔ وہ آئینے کے سامنے کھڑی اپنے زیور اتاری تھی۔ نکل جاؤ گی تم، دیکھنا اپنے گھر واپس جا کر اپنی زندگی شروع کرو گی۔ شعلہ نے مسکرا کر کہا، میں تمہیں بھی ساتھ لے کر جاؤں گا، تم دیکھنا میں تمہاری شادی اپنے بھائی سے کراؤں گی۔ شعلہ نے پر امید لہجہ میں کہا، اچھا اگر تمہارا بھائی پہلے ہی شادی کر چکا ہو تو پھر کیا کرو گی؟ شعلہ نے مسکرا کر پوچھا، ایسا نہیں ہوگا، اور اگر ہوا بھی تو میں کبھی اپنی بات سے نہیں پھروں گی۔ شعلہ نے مسکرا کر کہا، چلو اسی بہانے تمہارا موڈ تو کچھ بہتر ہوا۔ شعلہ نے نرمی سے مسکرا کر کہا، میرا موڈ اب تبھی بہتر ہو جب میں اس غلیظ ترین زندگی سے چھٹکارا پا لوں گی۔ وہ لب کچل کر گویا ہوئی، انشاءاللہ یہاں سے جلد ہم فرار ہو جائیں گے۔ شعلہ نے بھی ایک عزم سے کہا۔ وہ دونوں اداسی سے مسکرائی تھیں۔ خواتین و حضرات، ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیوز کے اپڈیٹ سب سے پہلے مل سکیں۔ خدا حافظ۔